बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोहेल वॉइस के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ रोहेल ख़ान और आप देख रहे हैं रोहेल वॉइस चैनल। अल्लाह ताला ने कुदरत के ख़ज़ानों में बहुत सी नेमतें छुपा रखी हैं जिनको दरियाफ्त करके हम उनसे इस्तिफ़ादा करते हैं। रोज़ अव्वल से इंसान इन ख़ज़ानों की खोज में जुटा हुआ है। कुदरत के इन राज़ों को ढूंढ कर निकालना दरियाफ्त कहलाता है। जबकि अगर इंसान अपनी कावश और अक्ल व शऊर को बरोकार लाकर कोई नई चीज़ बनाता है तो उसे ईजाद कहा जाता है। इन ईजादात में तमाम तर मशीनरी ज़ेर फ़हरिस्त है। इसके अलावा अपनी अक्ल को बरोकार लाकर और भी कई ईजादात हैं। जैसा कि कुछ दहाइयाँ कबल माल्टे और मौसमी के बीजों को पैबंदकारी के तरीके से एक पौधा उगाया गया जिसका फल इन दोनों फलों की खसूसियत का हामिल था। उसे आम ज़बान में हम फ्रूटर कहते हैं। इसी तरह की ईजादात के लिए अगर हम और माजी में जाएं तो उस वक्त की सबसे अव्वल ज़रूरत हमें करेंसी यानी रुपए की ईजाद नज़र आती है। ये एक बहुत ही अहम मसला था। अब हम रुपए की तारीख़ के बारे में बात करते हैं। करेंसी नोट की ईजाद तो पुरानी नहीं थी, फिर माजी में कौन सा ऐसा तरीका था कि लोग उससे अशिया की खरीदो फरोख्त करते थे। इसके लिए अगर हम माशियात का तारीख़ी मुताला करें तो एक बात नज़र आती है कि इब्तदा में लोग अशिया के बदले अशिया का तबादला किया करते थे। मसलन अगर कोई आदमी गंदम उगाता तो वो अपने गंदम के बदले किसी दूसरे आदमी को जो कि चावल की काश्त करता उससे चावल ले लेता। इसी तरह वो अपनी ज़ेर काश्त शय के बदले दीगर अशिया का तबादला कर लेते। इस तरीक़े कार को बार्टर सिस्टम कहते हैं। यह निज़ाम आज से तकरीबन 3000 साल पहले राइज था। लेकिन यह हर आदमी के लिए मौजू नहीं था, क्योंकि चावल और गंदम का ज़ख़ीरा किया जा सकता है, लेकिन अगर कोई आदमी किसी सब्ज़ी या फल की पैदावार करता तो वो अपनी पैदावार के बदले सिर्फ उस वक्त तक अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया ख़रीद कर पाता जब तक कि वो सब्ज़ियाँ और फल काबिल इस्तेमाल रहते। क्योंकि इनका ज़ख़ीरा करना मुमकिन ना था तो वो तबका जो फल और सब्ज़ियाँ काश्त करता वो इंतहाई परेशानियों में था। इसी ज़रूरत ने एक नई चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाई जिससे सब यकसां और किसी भी वक्त मुस्तफ़ीद हो सकें। लिहाजा मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ तरीक़े इस्तेमाल किए गए। इनमें कई किस्म की धातें, जानवरों की खालें और तंबाकू वग़ैरह को एक यकसां तरीके से ख़रीदो फ़रोख्त के लिए इस्तेमाल किया गया, लेकिन यह भी गल सड़ जाते या फिर ख़राब हो जाते। उन अदवार में ही सिक्कों के इस्तेमाल की इब्तदा हुई। सिक्के की इब्तदा का मुज्जद निज़ाम सिक्का को माना जाता है। जी हाँ, बहुत से लोग इनकी कहानी से बखूबी वाकिफ़ होंगे। हिंदुस्तान दरिया जमुना के किनारे एक बहुत ही गरीब आदमी रहता था। पेशे के एतबार से वह माशिकी था और अपने चमड़े से बनी मुश्क से लोगों को पानी पिलाता। यही उसका ज़रिया रोज़गार था। उस वक्त दिल्ली में हुमायूं बादशाह का जाओ जलाल कायम था। एक दिन खुदा की करनी कुछ यूं हुई कि बादशाह हुमायूं की सल्तनत पर शेर शाह सूरी ने हमला कर दिया और उसकी फ़ौजों से पसपाई की बना पर बादशाह हुमायूं दिल्ली से फरार हो गए, चूंकि शेर शाह सूरी के सिपाही उनके ताक़ुब में थे। बादशाह हुमायूं दरिया जमुना की तरफ आ निकले और जान बचाने की खातिर दरिया में छलांग लगा दी। ऐन उसी वक्त निज़ाम भी वहां आ गया। जब उसने एक आदमी को डूबते देखा तो उसकी जान बचाने की खातिर दरिया में छलांग लगा दी और उन्हें दरिया से निकाल कर अपने घर ले गया। वहां उसने बादशाह की खूब खिदमत की। हुमायूं बादशाह उसकी मेहमान नवाजी से बहुत खुश हुए और उससे कहा, निज़ाम कहो, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूं? अपनी सल्तनत दोबारा पाने के बाद मैं तुमसे वादा करता हूं, जो तुम कहोगे मैं वैसा ही करूंगा। निज़ाम ने बड़े अदब के साथ दरख्वास्त की, जनाब, मुझे एक दिन का बादशाह बना दिया जाए। बादशाह ने उसकी बात मंजूर कर ली। कुछ दिनों के बाद अल्लाह ताला ने बादशाह हुमायूं को उसकी सल्तनत जाओ जलाल के साथ वापस लौटा दी। बादशाह ने अपना वादा खूब याद रखा
اور ایک دن کے لیے نظام کو مکمل اختیارات کے ساتھ ایک دن کے لیے بادشاہ مقرر کر دیا اور یہ طے پایا کہ اگر بادشاہ نظام کسی بات کا حکم دیں گے تو وہ بعد میں بھی نافذ رہے گا۔ نظام سر پر تاج رکھے ایک دن کے لیے شاہی تخت پر برجمان ہوا، لیکن یہ بس ایک ہی دن تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے دن گزر گیا۔ اب نظام نے سوچا میں تو کچھ نہیں کر پایا۔ اس کی بادشاہت کے ایک دن کے آخری کچھ پل تھے، چنانچہ اس نے اپنے اختیارات کو بروئے کار لاتے ہوئے حکم دیا، آج سے ملک میں چمڑے کے بنے سکے نافذ ہوں گے۔ اور اسی طرح اس نے اپنے طبقے کو ایک ہی پل میں امیر ترین بنا دیا۔ سب ماشکیوں نے اپنی اپنی مشک سے بنے سکے بنا ڈالے جو کہ آئندہ بھی رائج رہے۔ ان سکوں کو ایک مکمل طور سے ملکی کرنسی کے طور پر اور ہر طرح کی خرید و فروخت کے لیے مانا گیا۔ اس کے بعد مختلف زمانوں میں مختلف دھاتوں کے سکے استعمال ہوئے، جن میں سونا اور چاندی کے سکے بھی رائج ہوئے، لیکن اس بات کو تو زمانے گزر گئے، اب تو پیتل، سلور، لوہے اور کانسی کے سکے رائج ہیں۔ ان سکوں کی بناوٹ میں جو دھات استعمال کی جاتی ہے اس کی قیمت اتنی ہی ہوتی ہے جتنے کا سکہ ہوتا ہے۔ مثلاً اگر ہم 5 روپے کے سکے کی بات کریں تو اس میں کانسی کی مقدار اتنی ہی ہوتی ہے جتنے کا وہ سکہ۔ اگر ہم اس سکے کو بازار میں دھات کی حیثیت سے فروخت کریں تو وہ 5 روپے کا ہی فروخت ہوگا۔ اس کے علاوہ دور جدید میں کرنسی نوٹ اور اعتباری زر زیر گردش ہیں۔ کسی بھی ملک میں کرنسی نوٹ کی چھپائی کا دار و مدار اس ملک میں موجود سونے اور چاندی کے ذخائر، معدنیات اور تیل کے ذخائر پر مبنی ہوتا ہے۔ یعنی جتنی مالیت کے ذخائر موجود ہوں گے اسی مناسبت سے نوٹ چھاپ لیے جاتے ہیں، اور انہی اشیاء کے ذخائر کی بنا پر ملک میں مہنگائی یا پھر چیزیں سستی ہوتی ہیں۔ اب ہم اعتباری زر کی بات کرتے ہیں۔ یہ ایک خود ساختی نظام معیشت کو چلانے کی بینکوں کی تدبیر ہے۔ پرائز بانڈز اور چیک وغیرہ اعتباری زر کہلاتے ہیں۔ بظاہر تو ہمارے ہاتھ میں ایک کاغذ کا ٹکڑا ہوتا ہے، لیکن ہم یہ بات جانتے ہیں کہ وہ جتنی مالیت کا بانڈ ہے کسی سے بھی ہم اس کے بدلے اس کی قیمت وصول کر سکتے ہیں۔ اعتباری زر کی ترسیل سے اضافی پیسہ بینکوں کے پاس چلا جاتا ہے اور وہ اس پیسے کو قرضوں کی ادائیگی میں استعمال کرتا ہے۔ اسی مناسبت سے اگر ملک میں موجود معدنیات کے مقابلے میں کرنسی نوٹ کی مقدار زیادہ ہو جائے تو بینکس ان پر پرائز بانڈز کے انعامات کی رقم بڑھا دیتا ہے، اور لوگ انعام کے حصول کے لیے ان پرائز بانڈز کو خرید لیتے ہیں۔ اس طرح اضافی رقم ایک مدت کے لیے بینکوں کے پاس واپس چلی جاتی ہے، اور یوں ایک حکومت کسی حد تک کامیابی کے ساتھ نظام معیشت کو چلاتی ہے۔ محترم عزیز دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور آنے والی نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں موجود گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ اور ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ اگلی بار ایک اور خوبصورت ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔